सलामुन अलैकुम। आप सब पर सलामती हो। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना अपने इख्तिताम को पहुंचा। इसका आगाज़ अपने साथ बेइंतहा खुशियाँ, रहमत, बरकतों की बहार और आसानियाँ लेकर आता है। हमारे घरों में ये महीना मेहमान बन के आया। हमने इसके फ़यूज़ात, बरक़ात को महसूस किया। रमज़ान का महीना हमारी ज़िंदगी में, हमारी शख्सियत में बेइंतहा तब्दीलियाँ लेकर आता है। हमारी सोच, हमारा अमल, हमारी मंजिल और मकसद तब्दील हो जाता है। हम अपने से ज़्यादा दूसरों का ख्याल, दूसरों का एहसास, दूसरों की फ़िक्र करते हैं और यही मकसद हमारी ज़िंदगी का है। अपने लिए तो सब जीते हैं, मगर दूसरों के लिए जीना, दूसरों के लिए आसानी पहुंचाना, अपने से पहले दूसरों को दुआएं देना, दूसरों के साथ अपनी अता करदा नेमतों को शेयर करना, लोगों में बांटना, लोगों को खुशी देना, ये असल मकसद हयात है। हर वो शे जो अल्लाह ने बनाई है, हर शे का मकसद बांटना है। चाहे दरख्त हो, पानी हो, चांद हो, सूरज हो, बारिश का बरसना हो, फसलों का उगना हो, परिंदों का चहचहाना हो, रोशनी हो, हवा हो, खुशबू हो, चरिंद परिंद हो, नबातात हो, जमादात हो, अल्लाह की हर पैदा करदा शे का मकसद देना है, शेयर करना है, दूसरों में बांटना है और बांटने के बाद ये एक्सपेक्ट नहीं करना कि हमें बदले में क्या मिलेगा। ये सब कुछ अनकंडीशनल है। हमारे रब का प्यार बेलौस, अनथक, अनकंडीशनल है। इसी तरह ये रमज़ानुल मुबारक भी यही सिखाता है कि हमें अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखना है। हमारा वजूद नूर ही नूर हो, रहमत ही रहमत हो, आसानी ही आसानी हो, खुशी ही खुशी हो, क्योंकि यही तो हमारी रूह की क्वालिटीज़ हैं। हमें अपने रूह के बाग को ज़रख़ेज़ करना है। हमारी रूह और हमारा जिस्म
مل کر ہم بنتے ہیں. ہم اپنے نارمل دنوں میں فوکس اپنے جسم پہ رکھتے ہیں، لیکن یہ مہینہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنی روح کو کیسے پروان چڑھانا ہے، اپنے روح کے باغ کو کس طرح سے زرخیز کرتے ہوئے اس میں خوشی، سکون، آسانی، محبت کے پھول لگانے ہیں، کیونکہ باغ کا اصل تو پھولوں اور خوشبو ہی سے ہے. ہمیں اپنی روح کی پرورش کرنے کا موقع رمضان المبارک میں ملتا ہے. مگر اب جب ہم رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے سے بہت سی رحمتیں، برکتیں، فیوزات سمیٹ چکے ہیں، اپنی روح کے باغ کو خوبصورت پھولوں سے سجا چکے ہیں، تو اب پورا سال ان پھولوں کی خوشبو ہمارے ارد گرد مہکے گی. بس ہم نے ان پھولوں کا، اس خوشبو کا خیال رکھنا ہے. وہ تقویٰ جو مقصد رمضان ہے، اس کو اپنی زندگی میں شامل رکھتے ہوئے کانشیسلی زندگی گزارنی ہے کہ ہمارے ان لگائے ہوئے پھولوں کو کوئی توڑ نہ سکے اور ان کی بھینی بھینی خوشبو ہمارے سول گارڈن سے ہمیں ملتی رہے، تقویت ملتی رہے. یہ مقصد ہونا چاہیے عید کے بعد ہر آنے والے دن کا. آپ سب کو عید کی آمد بہت مبارک ہو. آپ سب کو بہت سی خوشیاں عطا ہوں، اور وہ روح جس کی پرورش ہم نے 30 دن کی، اس پرورش سے ہمیں اور ہمارے ارد گرد کے لوگوں کو آسانیاں، خوشیاں اور سکون ملے. بہترین زندگی آپ کی منتظر ہے. عید کے بعد آنے والا ہر دن آپ سب کے لیے خوبصورت، دلکش اور خوشگوار گزرے. آمین یا رب العالمین.